अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर निज़ाम है और मैं काजी हुसैन अहमद मेडिकल कम्प्लेक्स नौशहर मेडिकल कॉलेज में एज ए असिस्टेंट प्रोफेसर काम करता हूँ। और ये वीडियो पब्लिक हेल्थ अवेयरनेस के हवाले से है। जैसे आप लोगों को पता है कि हम अक्सर डायबिटीज़ के बारे में बात करते हैं, तो इस वीडियो में भी हम डायबिटीज़ के हवाले से बात करेंगे और मैं आप लोगों को 10 ऐसे सीक्रेट या 10 ऐसे नुकात इंशाल्लाह बताऊंगा कि उस पर अमल करके आप अपनी डायबिटीज़ को कंट्रोल कर सकोगे। तो नंबर 1 पे तमाम ऐसी चीज़ें जिसमें मसनूई शुगर शामिल हो या चीनी शामिल हो, जैसे मिठाइयाँ हो गई, जैसे और जितनी भी चीज़ें ऐसी हैं जिसमें हम मसनूई शुगर को शामिल करते हैं, तो उन चीज़ों को बंद करें, उन चीज़ों को इस्तेमाल ना करें, वो आपके सेहत के लिए बहुत मुज़िर है। नंबर 2, अपना वज़न कम करें। अगर आपकी BMI या बॉडी मास इंडेक्स जो है वो ज़्यादा है, ये आपको आपका डॉक्टर बताएगा कि आपकी बॉडी मास इंडेक्स ज़्यादा है या नॉर्मल है, तो उसके मुताबिक आप कोशिश करें कि अपने वज़न को कम कर ले। और स्पेशली जब आप इंसुलिन पे हो, क्योंकि इंसुलिन एक एनाबॉलिक हार्मोन है और वो हमारे जिस्म को या हमारे मसल्स को और बढ़ाने में मदद देता है। तो इसलिए कोशिश करें कि अगर आप इंसुलिन पे हैं तो आप लाजिम एक्सरसाइज करें और वज़न कम करने की कोशिश करें। नंबर 3, अपनी रोज़मर्रा के इस्तेमाल में सब्जियों और फ्रूट का इस्तेमाल ज़्यादा करें। कोशिश करें कि जितना भी आप खाना खाते हैं उसमें सब्जियों का इस्तेमाल ज़्यादा करें। और फ्रूट, कोई भी फ्रूट आप डायबिटीज़ में इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन अगर आपको स्पेसिफिक फ्रूट्स के बारे में मालूम करना है कि कौन सा फ्रूट आप खा सकते हो, कौन सा नहीं खा सकते, तो या तो अपने करीबी डॉक्टर से रब्ता करें या फिर इस मौजू पे हमारी काफ़ी वीडियोस मौजूद हैं। आप उन वीडियोस में, जैसे मैंगो हो गया, मुख्तलिफ जितने भी फ्रूट्स हैं उस पे हमारी अलग अलग वीडियोस मौजूद हैं, आप उन वीडियो से इस्तिफादा हासिल कर सकते हो। नंबर 4, घी और तेल दोनों हमारे सेहत के लिए बहुत नुकसानदेह है, तो कोशिश करें कि अपने खानों में घी और तेल का इस्तेमाल बहुत कम कर ले। बल्कि अगर किसी को कोलेस्ट्रॉल की बीमारी या कोलेस्ट्रॉल उसका ज़्यादा हो, ब्लड प्रेशर हो, तो उसको तो बिल्कुल घी और तेल दोनों इस्तेमाल नहीं करना चाहिए कुछ अरसे के लिए। अपने डॉक्टर के मशवरे के मुताबिक उसको बंद करें, तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर होगा। नंबर 5, कोशिश करें कि जितना भी सफ़ेद आटा हो गया या जो सूजी हो गया या निशास्ता, तो ख़ासकर ये चीज़ें बिल्कुल बंद करें। अगर आप डायबिटिक हो या अगर आप इवन प्री डायबिटिक हो, तो अगर आप प्री डायबिटिक हो तो इसको कम करने की कोशिश करें, और अगर आप डायबिटिक हो तो इसको बिल्कुल इस्तेमाल ना करें। नंबर 6, कोशिश करें कि अपना डिप्रेशन, स्ट्रेस और एंजाइटी पे कंट्रोल रखें। हमारे माशरे में स्ट्रेस, डिप्रेशन और एंजाइटी की बहुत ज़्यादा शिकायत हैं, हमें बहुत ज़्यादा परेशानी आ जाती है और जिसकी वजह से हमारा जो शुगर लेवल है वो बढ़ जाता है। इस पे हमारी एक अलग वीडियो मौजूद है। अगर आप जानना चाहते हैं कि स्ट्रेस कैसे आपके डायबिटीज़ को अफेक्ट करता है, तो वो वीडियो आप देखने की कोशिश करें और उस पर अमल करें, या अपने करीबी डॉक्टर से रब्ता करें, तो वो आपको समझाएगा कि कैसे आप अपने स्ट्रेस को कंट्रोल कर सकते हैं। नंबर 7, कोशिश करें कि अपने नींद को पूरा करें। अक्सर रात को बहुत से लोग ऐसे हैं कि अगर वो डायबिटिक हो या इवन डायबिटिक ना भी हो, हम सोशल मीडिया का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। व्हाट्सएप, फेसबुक, यूट्यूब वगैरह जितनी भी चीज़ें हैं मोबाइल में हम बहुत ज़्यादा, तो उससे बहुत से मसाइल, बहुत सी जो बीमारियां हैं वो जन्म लेती हैं। जैसे उससे आपका डिप्रेशन बढ़ जाता है, आंखों की बहुत ज़्यादा बीमारियां उससे बढ़ती है। और अगर आपका नींद सही तरीके से आप पूरा नहीं करते नींद को, जो कि नॉर्मल नींद की जो WHO या वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से जो रिकमेंडेशन है, वो एटलीस्ट आपको 8 घंटे या 9 घंटे आपको लाजिम जो है वो नींद करना चाहिए। और अगर आप डायबिटिक हो तो आपके लिए तो बहुत ज़रूरी है, नहीं तो बहुत ज़्यादा मसाइल पैदा हो सकते हैं। तो अगर आप अपनी नींद को सही तरीके से लें तो आप अपनी डायबिटीज़ को कंट्रोल कर सकते हो। नंबर 8, कोशिश करें कि 30 मिनट का वॉक रोज़मर्रा की ज़िंदगी में लाजिम कर लिया करें। अक्सर हम कहते हैं कि मेरे पास टाइम नहीं है, मैं बहुत बिज़ी होता हूँ,
تو یہ جو 30 منٹ ہے یہ بھی آپ اپنی لائف کے لیے اپنے آپ کے لیے استعمال کرتے ہو، تو اس کے لیے لازم اپنے زندگی میں اپنے روزمرہ کے کاموں میں لازم اس کے لیے 30 منٹ نکال کے، اگر آپ ڈائبیٹک ہو تو آپ کی ڈائبٹیز کنٹرول ہو جائے گی، اور اگر آپ ڈائبیٹک نہ ہو اور آپ 30 منٹ واک کرتے ہو تو اس سے آپ کو ڈائبٹیز روکنے یا ڈائبٹیز کا رسک جو ہے وہ تقریباً کم ہو جاتا ہے۔ اور ایک اندازے کے مطابق جیسے میں نے آپ کو کہا کہ اسٹینفورڈ یونیورسٹی یو کے کی جو ریسرچ تھی اس میں یہ بھی تھا کہ اگر 30 منٹ آپ واک کرو گے تو ڈائبٹیز کا 60% جو ہے وہ رسک آپ سے گھٹ جائے گا۔ نمبر 9، ریگولرلی چیک اپ۔ دیکھیں اکثر ہم یہ کہتے ہیں کہ کوشش کریں کہ مہینے میں 1 مرتبہ اپنے ڈاکٹر سے رجوع کریں، اگر ڈائبٹیز کا کوئی اسپیشلسٹ ہو آپ کے علاقے میں، آپ کے سائٹ پہ کہیں پہ بھی ہو تو ان کے پاس جا کے اپنا معائنہ کر لیا کریں، اور جو بھی آپ کے ذہن میں کوئی بھی ایسی کویسچن ہو، کوئی بھی مطلب پرہیز کے حوالے سے ہو، میڈیسن کے حوالے سے ہو، تو آپ اپنے ڈاکٹر سے کھل کے بات کر لیا کریں۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ اگر آپ ریگولرلی اپنی چیک اپ کرو گے تو ڈاکٹر کو بھی پتا ہوگا اور آپ کو بھی پتا ہوگا کہ آپ کی ڈائبٹیز اس وقت کس سچویشن میں ہے اور کون سی سٹیج پہ آپ کو مطلب میڈیسن لینی چاہیے یا نہیں لینی چاہیے، انسولین جاری رکھیں یا انسولین کو بند کر دیں، یہ آپ کو آپ کا ڈاکٹر جو ہے وہ بتائے گا۔ تو نمبر 10 پہ جو ضروری بات ہے وہ یہ ہے، ہر مذہب میں ادھر یو کے میں تقریباً جو ڈائبٹیز یو کے ہیں ان کی جتنی بھی ریسرچ ہیں یا جو IDF ہے انٹرنیشنل ڈائبٹیز فیڈریشن کی جتنی ریسرچز ہیں، وہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ اپنے مذہب کے مطابق عبادت کر لیا کریں۔ تو ماشاءاللہ ہمارا تو اگر ہم دیکھ لیں تو اسلام میں نماز ہم پہ 5 مرتبہ فرض ہے، اور دن میں اگر ہم 5 مرتبہ نماز پڑھتے ہیں، دیکھیں آپ کی سٹریس کم ہوگی، آپ کی پریشانی کم ہوگی۔ آپ اگر صبح سویرے اٹھتے ہو فجر کے لیے تو آپ کو ظاہری بات ہے کہ عشاء پڑھنے کے بعد نیند جلدی آئے گا اور آپ کو کوئی بھی ایسی چیز کی ضرورت نہیں پڑے گی یا کوئی میڈیسن کی جو آپ اپنی نیند کے لیے استعمال کرتے ہو۔ تو نماز پڑھنا جو ہے وہ بہت ضروری ہے، اور کوشش کر لیا کریں کہ نماز 5 وقت باقاعدگی سے پڑھ لیا کریں، اس سے آپ کی ڈائبٹیز بھی کنٹرول ہوگی۔ اور جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ 1 سے لے کے 9 تک جتنی بھی یہ پوائنٹس ہے، یہ سب کے سب اگر ہم ایک سائڈ پہ کر لیں اور نماز کا پڑھنا ایک سائڈ پہ کر لیں تو وہ سب پہ باری ہے۔ تو چلے میں شروع سے پھر آپ کو یہ 10 نکات جلدی بتاتا ہوں۔ تو اس میں سب سے پہلے میٹھی چیزیں، چینی وغیرہ اس کو بند کر دیں، وزن کو کم کرنے کی کوشش کریں، فروٹ اور سبزیوں کا استعمال اپنی روزمرہ زندگی میں بہت زیادہ کریں، گھی اور تیل دونوں جو ہیں ہمارے بڑے دشمن ہیں، اس کو کم کرنے کی کوشش کریں یا بالکل بند کرنے کی کوشش کریں۔ سفید آٹا، سوجی اور نشستہ، یہ 3 چیزیں بالکل استعمال نہ کریں۔ ڈپریشن، سٹریس اور پریشانی، انزائٹی، ان چیزوں کو ختم کرنے کی کوشش کریں۔ نمبر 7، اپنی نیند کو پوری کر لیا کریں۔ نمبر 8، 30 منٹ کا واک بہت ضروری ہے۔ اور نمبر 9، ریگولرلی چیک اپ، اپنے ڈاکٹر سے ریگولرلی اپنا چیک اپ جاری رکھیں۔ اور نمبر 10 پہ جیسے میں نے آپ کو کہا کہ نماز، تو یہ بہت ضروری ہے نماز پڑھنا، کوشش کریں کہ نماز پڑھ لیا کریں۔ اور یہ جو میں نے 10 باتیں آپ لوگوں کو بتا دی، یہ جو 10 سیکرٹس میں نے آپ لوگوں کو بتا دی، ان پہ عمل کرنے کی کوشش کریں۔ اور آخر میں اگر آپ لوگوں کا کوئی کویسچن ہے یا اپنا اپوائنٹمنٹ بک کرانا چاہتے ہو تو یہ جو اسکرین پہ نمبر آ رہی ہے یہ درویش ڈائبٹیز ریسرچ انسٹیٹیوٹ کا نمبر ہے۔ آپ لوگ ڈائریکٹلی مجھ سے اس پہ رابطہ بھی کر سکتے ہو، واٹس ایپ پہ بھی بات کر سکتے ہو۔ کسی بھی قسم کی کوئی کویسچن ہو تو انشاءاللہ میری کوشش ہوگی کہ میں اس کا جواب دوں۔ میں امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو بھی آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، اور اگر پسند آئی ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر لیں، ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، اور یہ جو بیل آئیکن ہے اس کو بھی دبا لیں، تو جتنی بھی ہماری میڈیکل سے ریلیٹڈ ویڈیوز ہوگی وہ اسٹریٹ اوے آپ کو بغیر کسی رکاوٹ کے پہنچے گی۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اپنے دوستوں کا، اپنے رشتہ داروں کا، اپنے آپ کے ارد گرد جتنے بھی لوگ ہیں سب کا بہت خیال رکھیں۔ اگر آپ ان کا خیال رکھیں گے تو اللہ پاک آپ لوگوں کا خیال رکھے گا۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔